सजनिया तेरे संग दुनिया, सुन रे सजनिया तेरे संग दुनिया, ऐसे जैसे हर सुबहार है, जिया नहीं जाए रे तेरे बिन हाय रे, तुमसे ही हमको प्यार है। ओ सोचा क्या कभी ये तूने कि मैं तेरा कौन हूँ, कभी तूने ये सोचा क्या कि तू मेरी कौन है, मेरी दुनिया में तेरी तस्वीर है बनी, तेरी दुनिया में मेरी कभी भी ना दी कमी, खुद को बचाए रे हमसे छुपाए रे, ऐसा करना बेकार है, जिया नहीं जाए रे हम तड़पाए रे, क्यों इतना इनकार है, सुन रे सजनिया तेरे संग दुनिया, ऐसे जैसे हर सुबहार है, जिया नहीं जाए रे तेरे बिन हाय रे, तुमसे ही हमको प्यार है। ओ मुझको खुद अपने आप से शर्मिंदगी हुई, वो इस तरह के तुझ पे भरोसा बला का था, जाना था अदालत पहुंच गए CMH, टांगा लाहौर दा होवे ते भावें चंगदा टांगे वाला खैर मंगदा, ना ही 50 ना ही 20, 102 के झगड़े छोड़ो, सब मिलकर तूफान को मोड़ो, पूरी नहीं हो रही जरूरतें क्यों पैदा कर रहे हो कदूरतें, सारे आ जाओ बाज क्योंकि मेरे दिल की है आवाज, अब तशरीफ लाएंगे नुमान एजाज। नुमान एजाज अपने सारे मुज़ाकराती मौसमों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं और आप सब लोगों को स्टूडियोज में खुशामदीद कहता है। महंगाई और सर्दी इन दोनों ने अपने साबका सारे रिकॉर्ड्स तोड़ दिए हैं। पाकिस्तान के बहुत से शहरों में इस मरतबा इतनी सर्दी पड़ी है कि जो पुराने जितने भी रिकॉर्ड्स थे वो सब टूट गए, 40-40 साल पुराने रिकॉर्ड्स टूट गए। अरे कराची के लोग तो अब तक सिर्फ खौफ से कपकपाते थे, लेकिन इस मर्तबा तो सर्दी और खौफ दोनों से इतना कपकपाए हैं कि वहाँ के लोग झुंझला उठे हैं। नुमान भाई सर्दी तो साइड पे बर्फ पड़ी है, आपके फ्रिज में नहीं, बाहर फटे पे। कराची में तो भत्ते की पर्चियां सर्दी भेजती है। हाँ जी, भत्ते की पर्ची के साथ ना हीटर बंधा होता है। अरे वाह। हाँ जी नुमान भाई सर्दी तो ऐसे पड़ रही, इंज सर्दी पैंदी जिवें पेंडू नूं कुत्ते पैंदे। और पेंडू नूं कुत्ते नहीं पैंदे, जिन्हें पैंट पाई हुई पैंट वाले बाबू नूं पैंदे। अजी सर्दी ते इंज पैन रही है जिस तरह सियासतदान जाजरा नूं पैन दे ने। जनाब सर्दी ते इंज पई है जिवें नून लीग नूं बाकी सारे पे। सर्दी ते इंज पैन जी कोआला दी ते लता दी लड़ाई हो गई। क्या बात है। अरे भाई ये बात तो ठीक है सर्दी की है, लेकिन नहीं सर्दी पैन रही है मुझ में गल कर दिया। देखो जी महंगाई नहीं, सर्दी नाल साडे हशर होए ने, दंद वजन डे ने, कपड़े पूरे नहीं आउंदे, जेडे कपड़े खुले थोड़े तंग हो गए ने, कोड़े नहीं भखदे यार, मैं बोल नहीं आंदे अपने पैसे तो जेब चों, कोड़े नहीं भखंडे ए हमन नाल गल करन दे। कोड़े इन्हां ना वेर के तेरे अगे ਅਸੀਂ नहीं भखना। ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਬੰਦੇ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬੱਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਗੁੱਜਰ ਚੜ ਜਾਏ ਨਾ ਦੁੱਧ ਵਾਲਾ, ਤੇ ਆਪ ਚੜਦੇ ਨਹੀਂ, मैं कैसे जाऊंगा, ये चढ़ गया मैं कैसे जाऊंगा, मैं अपनी सीट पे बैठा तो अपनी सीट पे बैठ जा। ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਬੰਦੇ ਐਵੇਂ ਕਰਨ ਨੇ, इतनी सर्दी नहीं जितनी तुम महसूस कर रहे, ते बाहर निकल के जनाब फड़ी होए। ये बात तो सर्दी की होगी, महंगाई भी तो देखो ना, प्लेटिनम जुमले की तरफ गामजन है। महंगाई ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਮਰ ਗਏ, ਤੂੰ ਗਾਮਜ਼ਨ ਕਹਿੰਦੇ ਗਾਮਜ਼ਨ ਨਹੀਂ ਭਾਈ ਜਾਨ, ਮਰ ਗਏ ਮਹਿੰਗਾਈ ਨਾਲ, ਗਾਮਜ਼ਨ ਕਹਿ ਕੇ ਆਰਾਮ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਚਾਚਾ ਜਦੋਂ ਮੁਲਕ ਖੁਸ਼ਹਾਲ ਸੀ ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਉਦੋਂ ਵੀ ਮਰਿਆ ਹੀ ਵੇਖਿਆ। महंगाई का जिन जो है वो सब कुछ हड़प कर रहा है। महंगाई इतनी ज्यादा हो गई है कि गुर्बत की लकीर पे हम 43rd नंबर पे चले गए हैं। कोई तो ऐसा सोल्यूशन होगा कि महंगाई खत्म हो सके, कोई जादू टूना, कोई ऐसा मंत्र जंतर। यानी गुर्बत में हम 43 नंबर पर हैं। हाँ? जी नुमान भाई की बात में वजन है। तुमने महसूस किया? जी हाँ, देखिए सर्दी तो आहिस्ता आहिस्ता चली ही जाएगी, लेकिन महंगाई आप पे से बाहर हो रही है। क्यों गिटार नहीं है, मैं तेरिया तारा तोड़ देनी है। सीधी सीधी बात किया कर, महंगाई जड़ी चीज की वजह तो हो रही हो, चीज ही खत्म कर दो। मसलन महंगाई हो रही है गुर्बत की वजह। अच्छा, गरीबों की वजह से महंगाई है, मैं तो कहना गरीब ही खत्म कर दो। ये मामला तो खत्म। मैं गरीब नहीं हूँ, मैं अजीबो गरीब हूँ।
आज की मुज़ाकरात की हैसियत यादगार रहेगी। पहली मर्तबा जलवा गर हो रहे हैं मुज़ाकरात में। आप सब लोगों की बहुत सारी तालियों में हम वेलकम कहते हैं गवर्नर पंजाब जनाब चौधरी मोहम्मद सरवर साहब को। हिज एक्सीलेंसी जनाब गवर्नर साहब, आप ब्रिटिश लेबर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट इन ग्लासगो के भी मेंबर 3 दफा माशाल्लाह मुंतखब हुए और अब पूरे पंजाब के गवर्नर हैं। सर, घर में किसकी गवर्नेंस चलती है? लेट्स टेक अ स्टार्ट फ्रॉम अ लाइटर नोट सर, आपकी या मिसेस गवर्नर की? देखो जी, घर च जरा समझदार मर्द हैगा वो बेगम दी गवर्नेंस देत रहिंदी है। अच्छा। ते मैं उस मुल्क चो आया कि जहां पर ख्वातीन के जो हकूक हैं वो ज्यादा हैं और मैंने अपनी आंखों से वहां पर हालत देखी है जो अकड़ के बात करते थे। तो चूंकि वहां पर जो ही आपका मामला गड़बड़ होता है बीवी से, तो आधी दौलत जो है ना वो माँ के पास चली जाती है। अच्छा। तो यहाँ के बच्चे तो वालिद की तरफ आते हैं, लेकिन जब दौलत माँ के पास जाती है तो वहाँ के बच्चे माँ की साइड पे जाते हैं। यानी खर्चा पानी भी तो लेना ना। हाँ जी, तुसी इत्थे लड़ाइयां कर लो बीबियां ना, वो यूरोप च नहीं हो सकती सर। तभी वो जेडे बंदे उधर विआहे ने ना, साल च एक बार वीजा लवांदे भाभी दा पाकिस्तान, सिर्फ इत्थे लिया के कुटदे ने उन्हें बस गुस्सा गस्सा ला के फिर वापस, तो फिर जाके उत्थे दोबारा कुट खा लेंदे। सर, आप स्कॉटलैंड ग्लासगो में पीपल्स पार्टी के सदर भी रहे, फिर आप नून लीग में आ गए। राना सनाउल्लाह साहब, परवेज रशीद साहब, वो भी पहले पीपल्स पार्टी में थे। ये लोग पीपल्स पार्टी को छोड़ क्यों जाते हैं सर? ਇਹ ਜੀ ਮੈਂ ਪੀਪਲਸ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਯਕੀਨਨ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਦਰੁਸਤ ਹੈ ਕਿ ਪੀਪਲ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਮੈਂ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਸਕਾਟਲੈਂਡ ਦਾ ਵੀ ਰਿਹਾ ਔਰ ਜ਼ਿਆਉਲ ਹਕ ਦੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਜਦੋਂ डिक्टेटरशिप सी उस वक्त मैंने बेनजीर भुट्टो साहबा को भरपूर सपोर्ट असाइलम में किया था। लेकिन उसके बाद जब मैंने फैसला किया कि वहाँ की मैंने लोकल पॉलिटिक्स में जाना है, वहाँ की काउंसिल का इलेक्शन लड़ना है, वहाँ की पार्लियामेंट का इलेक्शन लड़ना है, तो उस वक्त मैंने फिर ये फैसला किया कि हमें किसी भी सियासी पार्टी जो है मुल्क से बाहर जो है उसका हिस्सा जो है नहीं बनना चाहिए। लेकिन एक बात मैं बताना चाहता हूँ कि मैंने पीपल्स पार्टी को 1988 में छोड़ा था। अच्छा। लेकिन मैंने इक़्तिदार में जब पार्टी थी उस वक्त छोड़ा था। अच्छा अच्छा। लेकिन उसका मकसद नहीं था कि कोई डिफरेंस ऑफ ओपिनियन थे। बेनजीर भुट्टो साहबा मेरी बहुत फैमिली फ्रेंड्स थी और मैं उनकी यानी कि भरा मेला छोड़ दिया करता हूं, लेकिन चूंकि मैं वहां की सियासत में एंगेज होना चाहता था और इसलिए मैंने वहां पर लोगों को भी यही कहा कि भी अगर आपने यूरोप में रहना है, आपकी औलादों ने वहां पर रहना है, वहां पर तरक्की करनी है, तो वहां की जो सियासत है उसमें एंगेज हों, उससे आप अपने मुल्क की भी ज्यादा खिदमत कर सकेंगे और जो पाकिस्तान भाई उधर रहते हैं उनकी भी ज्यादा खिदमत कर सकेंगे। बड़ी बात। तो बाकी ये मैनू गल नहीं समझ आई कि राणा सनाउल्लाह ते पेज रशीद ते मैनू सारे नू कट्ठे कुट्ठे किदां करता तुसीं? ये सर्दी से इकट्ठे किए हैं। सर्दी में महंगाई के नाल आवाम इकट्ठी हुई है, सर्दी ना सियासतदान इकट्ठे हुए। नहीं नहीं सर, वो भी कभी पीपल्स पार्टी में थे सर, इसलिए उस हवाले से इस कॉन्टेस्ट में बात हुई थी। सर, जिया साहब के दौर में मोइन कुरैशी साहब को दरामद किया गया था। वी आर श्योर कि आप हमें छोड़ के नहीं जाएंगे। जी, फर्क इन्ना है कि हुण तुसीं उन्हां नूं उस जमाने च क्या सी दरामद किया गया ते मैनू तुसीं क्या इंपोर्ट किया गया, बस इन्ना फर्क है। सर आप इंपोर्टेड नहीं है सर, आप मेड इन पाकिस्तान है सर। जी, लेकिन अर्ज है कि लोगों का एक सी परसैप्शन कि मोइन कुरैशी साहब इत्थे तशरीफ ले आए, फिर उस तो बाद अपना शौकत अजीज साहब भी आए, ते वो एक परसैप्शन बनी है। वैसे तो मैं 37 ईयर रहा मुल्क तो बाहर, जी जी, लेकिन पाकिस्तान दे नाल ईवन अमानुल्लाह नाल भी तल्लक अपना रखा। सर आप तो फखर ने चौधरी सरवर साहब के बड़े बड़े। अमानुल्लाह तेरी मेहरबानी है। और मैं तो अक्सर ये सुनता हुंदा सी कि इकबाल देर से आता है, आज तो अमानुल्लाह भी देर से आया। कैसा साड़ा फखर ने साड़ा मान ने इंडियन पाकिस्तानी का मेला हुंदा चौधरी साहब दे जेरे साया उत्थे। ये जो मेले ते आए सी ना उत्थे, जी जी, ते मैं उत्थे इफ्तिताह करना सी मेले दा, ते वो सारे लोग कहंदे सी कि जल्दी इफ्तिताह करके तो तुसीं फिर
ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਚੱਲ ਜਾਣਾ। ਅੱਛਾ। ਤੇ ਮੈਂ ਉਹ ਟੈਕਸੀ ਤੇ ਗਿਆ, ਬੈਗ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਫੜਿਆ ਸੀ ਤੇ ਸਾਹਕੰਨ ਤੇ ਉੱਥੇ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲ ਗਏ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਕੋਈ ਬੰਦੇ ਆਏ ਸੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਾਲੇ। ਅੱਛਾ। ਤੇ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੰਟਰੋਡਿਊਸ ਕਰਵਾਇਆ ਕਿ ਇਹ ਸਾਡਾ ਜੀ ਮੁਹੰਮਦ ਸਰਵਰ, ਇਹ ਸਾਡਾ MP ਹੈਗਾ। ਤੇ ਮੈਂ ਬੈਗ ਫੜਿਆ ਸੀ, ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨੋਂ ਆਏ ਸੀ ਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ MP, ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਤਾਂ ਮੰਨ ਲਓ। ਹੁਣ ਵੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕਈ ਲੋਕ ਗਵਰਨਰ ਹਾਊਸ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨਾ, تو مینو ملن تو بعد ایک گل کہندے نے کہ یار گورنر تو لگدا نہیں ہن ہے تے مان لیندے۔ گورنر پنجاب جناب چودھری محمد سرور صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں اسٹوڈیوز میں۔ بڑی مزیدار گفتگو جاری ہے ان کے ساتھ، لیکن یہاں لینی پڑے گی ہمیں چھوٹی سی بریک کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ جی دیجیے۔ جا اپنی حسرتوں پہ آنسو بہا کے سو جا، مشکوک ہو جا پہلے پھر لاپتہ تو ہو جا، سہ نہ سکیں گے صدمہ ماں باپ اور نہ بچے، فوٹو اٹھا کے تیری روتی پھرے گی زوجہ، نوٹس ملے ہیں کتنے لیکن ہوا نہ کچھ بھی، نہ سامنے کچھ آیا نہ ہی کسی نے کھوجا۔ ہاں جب میرا بیٹا لڑ رہا تھا سلیکشن کے لیے تو اس وقت جو ہمارے ڈپٹی پرائم منسٹر ہیں وہاں پہ جان پریسکاٹ، ان کا بیٹا بھی اسی کی سیٹ سے سلیکٹ ہو رہا تھا۔ اچھا، تو وہ کامیاب نہیں ہوا تو میرا بیٹا کامیاب ہو گیا۔ تو جب میں گیا ہاؤس آف کامن میں تو وہ مجھے کہنے لگا کہ بھئی میرا بیٹا کامیاب نہیں ہو سکا، آپ کا ہو گیا، تو یہ کیا معاملہ ہے؟ میں نے کہا اب لیٹ ہو گیا، مینوں پہلو پوچھنے دے تو تانوں دوائی دے دیں۔ ویلکم بیک ٹو مذاکرات۔ چودھری محمد سرور صاحب گورنر پنجاب ہمارے ساتھ یہاں اسٹوڈیوز میں موجود ہیں۔ سر، کہا جاتا ہے کہ آپ کے باہر جا کے سیٹل ہونے میں آپ کی بیگم کا بہت بڑا ہاتھ ہے، تو گورے کا وہ جو کوٹ ہے کہ بیہائنڈ ایوری سکسیسفل مین دیر از اے وومن، آپ بھی اس پہ بلیو رکھتے ہیں؟ جی، میرا خیال ہے کہ یہ گل درست ہے کہ کسی بھی مرد کی کامیابی میں عورت کا ضرور ہاتھ ہوتا ہے، لیکن جو سمجھدار مرد ہیں ان کو یہ بھی جاننا چاہیے کہ ان کو ڈبونے میں بھی ان کا ہاتھ ہو سکتا ہے۔ سر، اس کا مطلب ہے کہ گورنر صاحب کی کامیابی کے پیچھے بھابی گورنر ہی کا ہاتھ ہے، تو جنرل پرویز مشرف کے پیچھے کس عورت کا ہاتھ ہے؟ کملے کے پیچھے کافی لوگوں کے ہاتھ ہوں ایویں نہیں چلو جی، مان اللہ نے جواب دے دتا، سیاح ہے مینوں۔ ایڈے سیانے نے جناب، وہ تو یادگار ایڈا کہ ہوں جدو منڈے منڈے سن یار، انہوں نے سیاح فرما بھی دیتا مجھے کہ سیاح مان اللہ تو ضرور اپنا پوڑیاں تل اصل میں انہوں نے جلدی میں کہہ دیا، نالے تمہیں ملتے کتے کتے نے، انہوں نے نہیں نا پتا اصل تھی کڈے سیانے۔ کدی سکاٹ لینڈ جاؤ، گلاسگو جاؤ، چوری صاحب سارے مفاد واسطے سارے فائدے لیے کنی فائٹ کرتے ہیں۔ ادھر سانو سارے اور طرح گل کرتے ہیں، ادھر سکاٹش لوگ ہیں اور طرح گل Oh, you find this okay? No way. I know my community is a problem. بندے دا پتر بن جا، میں تہاڈی بھی پرابلم سالو سر، ہاؤس آف کامن میں آپ کے علاوہ سعیدہ واعظ تھی، شاہد ملک، لارڈ نذیر بھی ہیں، تو کیا ایسی کوالٹیز تھی سر آپ میں جو میاں صاحب نے آپ کو چن لیا فار دا گورنر؟ دیکھیں جی، میں چونکہ اب وہ ابھی ہاؤس آف کامنز میں ہیں تو میں ریٹائر ہو گیا ہوں، فرق تو ہے۔ اچھا، واہ، لیکن آپ کی جگہ آپ کے صاحبزادے نے ریپلیس کیا ہے جی وہاں پہ، جی، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ برطانیہ میں بھی موروثی سیاست جو ہے اس کا سنگ بنیاد پاکستانیوں نے رکھ دیا ہے؟ یقیناً وہاں پر جو موروثی سیاست ہے وہ نہیں چلتی ہے، اور وہاں پر میں نے یہ شروع کر دی ہے۔ آپ بات دوست آپ کی، وہاں ڈائنسٹی میں نے شروع کر دی۔ آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ جب میرا بیٹا لڑ رہا تھا سلیکشن کے لیے تو اس وقت جو ہمارے ڈپٹی پرائم منسٹر ہیں وہاں پہ جان پریسکاٹ، ان کا بیٹا بھی اسی کی سیٹ سے سلیکٹ ہو رہا تھا۔ اچھا، تو وہ کامیاب نہیں ہوا تو میرا بیٹا کامیاب ہو گیا۔ تو جب میں گیا ہاؤس آف کامن میں تو وہ مجھے کہنے لگا کہ بھئی میرا بیٹا کامیاب نہیں ہو سکا، آپ کا ہو گیا، تو یہ کیا معاملہ ہے؟ میں نے کہا اب لیٹ ہو گیا، مینوں پہلو پوچھنے دے تو تانوں دوائی دے دیں۔ سر، اب تو میاں صاحب کے ساتھ بڑے قریبی مراسم ہیں آپ کے ساتھ، تو کھدے اور یہ جو اب کا میں مطلب نہیں سمجھا، کافی دیر سے ہیں۔
अब तो खैर पाकिस्तान आ गया आप सर, तो उनके साथ मिलना जुलना है, तो अच्छी खुराक तो चलती होगी सर, वजन भी थोड़ा सा पुट ऑन हो गया? नहीं, वजन तो मेरा वो जो भैंसे हैं गवर्नर हाउस में जो आप बताते रहते हैं कि दूध पीता हूँ, उनकी वजह से हुआ है दूध। गवर्नर पंजाब जनाब चौधरी मोहम्मद सरवर साहब हमारे साथ मौजूद हैं स्टूडियोज में। बड़ी मजेदार गुफ्तगू जारी है इनके साथ, लेकिन यहां लेनी पड़ेगी हमें छोटी सी ब्रेक। ब्रेक के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। जी डीजे हो जा सोनिए साडी रेल गड्डी आई जिदे हर पुरजे चो बस निकले दुहाई एदे महकमे च रहिंदी सदा फंड दी कमी होरे किन्ना खुशबख्तां ने कीती है कमाई जिन्नी पटड़ी बिछानी सी बिछा के ने गोरे साडे अपने मोया ने ते ओ भी एक कटाई। मैं अगर जिंदगी थोड़ा या गुनगुनाया भी है तो गुसलखाने भावा कर लिया हो, बाकी बाहर कभी नहीं। गुसलखाना ही समझो तुसी मैं गुसलखाने कितना समझा, मैं मानुल्ला ने गुसलखाने अपने आप समझा। वेलकम बैक टू मुज़ाकरात। गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर साहब हमारे साथ यहाँ में मौजूद हैं। ये माशाल्लाह इतने खुश शक्ल और हैंडसम लुकिंग आदमी सर, जवानी में इश्क और मौशके तो रहे होंगे सर हल्के फुल्के? ये बेगम ने भी मेरी ने प्रोग्राम देखना है पर्दे में रहने ने। सर स्टूडेंट लाइफ में फिल्में वगैरह तो देखते होंगे? बाहरों देखी, अंदर जाने का इत्तेफाक नहीं है। फिल्मों में हीरो या हीरोइन कौन सी पसंद? मैं जी मुझे अपना हीमा मालिनी, मर्दों में अमिताभ बच्चन। सर पाकिस्तानी भी कोई एक्टर पसंद है? जी मोहम्मद अली, उस वक्त जब हम पढ़ते थे तो बड़ा उनका नाम था एक, और जेबा का बड़ा नाम, जेबा का बहुत नाम। सर कभी लैन चला के टिकट भी कढ़ी उतो गुस्से न जब मुंडे कहते पहली टिकट कढ़नी परे हो जाएगा। असी ते जी हमेशा ही लाइन च ही लगे रहे हैं, आज भी लाइन। सर गुर्बत और महंगाई में जकड़ी हुई ये कौम है, इसके लिए कोई खुशखबरी है आपके पास? देखिए जी ये तो बात वाकई बहुत सीरियस अब आपने छेड़ दी है कि वाकई हमारे लोग जो हैं गुर्बत का शिकार हैं, बच्चे बीमार हो जाएं उनका इलाज नहीं करवा सकते, और जुल्म यह है कि इन बच्चों के लिए और हमारी कम्युनिटीज के लिए पीने का साफ पानी भी अवेलेबल नहीं है। 80% डिजीजेज जो हैं, और हम करप्शन में इस हद तक चले गए हैं कि पानी भी हम उसमें भी धांधली कर रहे हैं कि लोगों को पॉइजनस वाटर दे रहे हैं कि मुझे 2 लाख बच जाएं, 10 लाख मेरी जेब में चले जाएं, और बच्चे जहर बेशक पी लें। तो ये बड़ी एक अनफॉर्चुनेट। सर सियासतदान कौन सा पसंद है? माशाल्लाह आपने बहुत से लोगों को बहुत करीब से देखा है, तो किससे किसी खास पर्सनालिटी से इंस्पायर हुए कभी? सियासतदान जी इस दौर में तो जो शख्स जो है, अब मेरा ख्याल है वो अपना नेल्सन मंडेला, और मुझे ये भी बड़ी खुशी है कि उसकी रहाई के लिए और वहाँ पर अपार्टाइड एंटी अपार्टाइड मूवमेंट में मैंने भी एक अहम जो है रोल अदा किया था। वहाँ पर बड़ी कैंपेन उसके लिए हम कर रहे थे, बल्कि हमने उसे ग्लास को बुला के उनको फ्रीडम ऑफ द सिटी अवार्ड भी दिया था। बल्कि हमने यहाँ तक किया था कि एक वो स्क्वायर था जहाँ पर साउथ अफ्रीका की एम्बेसी थी, तो हमने उस स्क्वायर का नाम नेल्सन मंडेला स्क्वायर रख दिया था। अच्छा। और उसके बाद फिर भी वो साउथ अफ्रीका की गवर्नमेंट जब खत लिखती थी तो नेल्सन मंडेला स्क्वायर नहीं लिखते थे, तो वो अगर नहीं लिखते थे तो हम वो खतूत वापस कर देते थे हुकूमत को। यहाँ तक हमने उनके लिए कंट्रीब्यूशन की है। तो कहा जाता है कि गवर्नर का रोल बड़ा महदूद सा होता है, खुदा न खास्ता अगर पार्लियामेंट जो है या असेंबलियां तोड़ भी दी जाए तो गवर्नर ही होता है और वो रहता है। जी गवर्नर का रोल कॉन्स्टिट्यूशनल है, आपको भी मालूम है। और जब हम स्कूल में पढ़ते थे तो जब किसी से आर्गूमेंट हो जाती थी तो हम कहते थे कि तू गवर्नर का पुत्र है कोई। मुझे इतना ही पता था गवर्नर का, वरना मुझे अंदाजा नहीं था कि एक दिन मैं पैसे थे तू गवर्नर लगा, गवर्नर नहीं कहना गवर्नर या तू। सर यहाँ की सियासत और
वहाँ की यूरोप की सियासत में क्या आपको फर्क महसूस होता है? इस मुल्क में अभी तक हम वो डेवलप नहीं कर सके कि यहाँ पर एक किसान का बेटा, एक मजदूर का बेटा, एक दरिया बिछाने वाला वर्कर जो है वो भी इस मुल्क की पार्लियामेंट में पहुंच जाए, वो भी वजीर बन जाए, वो भी प्राइम मिनिस्टर बन जाए। आप देख लें बरतानिया में जितने भी प्राइम मिनिस्टर आए हैं वो सब का ताल्लुक जो है मिडिल क्लासेस से था। गॉर्डन ब्राउन एक प्रीस्ट का बेटा था जी। मार्गरेट थैचर एक कॉर्नर शॉप ग्रोसर की बेटी थी। जॉन मेजर वो भी एक गरीब आदमी था। तो वहाँ पर जो पार्लियामेंट के मेंबर हैं वो बहुत कम तादाद में बिजनेस कम्युनिटी से उनका ताल्लुक होता है, ज़्यादा वो प्रोफेशनल होते हैं। और दूसरा, अगर कोई बिजनेसमैन है भी तो जब पार्लियामेंट में पहुंच जाता है तो फिर बिजनेस वो नहीं करता, एक काम करता है, पब्लिक को सर्विस देता है और बिजनेस को और पॉलिटिक्स को वो इकट्ठा नहीं करता। आप लोगों को पता है कि चौधरी साहब माशाल्लाह बड़े सुरीले हैं। अच्छा। और इनके करीबी दोस्तों का कहना है कि बड़ा अच्छा गुनगुनाते हैं और बड़ा अच्छा गाते हैं। सर किसको सुनते हैं? मेरा ख्याल है कि वो इस मुल्क कोई प्रॉब्लम होगा कि गॉसिप तो रूमर्स बड़ियां चलदियां ने। अच्छा, भी तो मेरा ख्याल है किसी ने गॉसिप ही किया कि मैं अगर जिंदगी थोड़ा या गुनगुनाया भी है तो गुसलखाने भावा कर लिया हुए, बाकी बाहर कभी नहीं। गुसलखाना ही समझो। तुम मैं गुसलखाने कितना समझा, मैं मानुल्ला ने गुसलखाने अपने आप में समझा। हम आपकी फरमाइश पे डीजे को रिक्वेस्ट कर देंगे सर। तो ये कर लें कभी कभी मेरे दिल में, कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है कि जैसे तुझको बनाया गया है मेरे लिए, कि जैसे तुझको बनाया गया है मेरे लिए। तू अब से पहले सितारों में बस रही थी कहीं, तुझे ज़मीं पे उतारा गया है मेरे लिए। कभी कभी मेरे दिल में। हमें यहाँ पे लेनी पड़ेगी एक छोटी सी ब्रेक। गवर्नर साहब हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं। बातों का सिलसिला वापस आके दोबारा शुरू करते हैं। जी डीजे। मेरे ख्यालों पे छाई है एक सूरत मतवाली सी, उतर गई वो सूरत अपनी जेब जो देखी खाली सी। नई सुबह का ख्वाब सजाया हमने अपनी पलकों पर, देख सके ना सुबह रोशन रात ढली ना काली सी। जाने कितने हाथों से लुट कर ये मईशत आज भी है नाजुक सी, शर्मीली सी, मासूम सी, भोली भाली सी। हाय गिफ्ट पहले मैंने ट्राई किया था गिफ्ट देना। ट्राई किया तो जो भी मैं गिफ्ट लैके गया एडा नलायक है कि कभी भी उन्हें पसंद नहीं आया। वेलकम बैक टू मुज़ाकरात। चौधरी मोहम्मद सरवर साहब गवर्नर पंजाब हमारे साथ यहाँ स्टूडियोज में मौजूद हैं। सर पूरी दुनिया माशाल्लाह बड़ी आजादी से घूमे हैं आप, अब ये प्रोटोकॉल के हिसार में हाउ डू यू फील? ये जी मुझे इतनी चीज पसंद नहीं है, प्रोटोकॉल वगैरह का मैं कभी आदी भी नहीं रहा। और आपको मालूम है कि वहाँ पर तो जो हमारे फेडरल मिनिस्टर हैं वो भी अंडरग्राउंड पे सफर करते हैं, बसों पे सफर करते हैं, ट्रेन पे सफर करते हैं। मुझे मौका मिले तो बगैर ही प्रोटोकॉल के मैं कोशिश करता हूँ कि सर पिछले दिनों मीरा जी हमारी सुपरस्टार हैं, उन्होंने मैनू पता सी तुसी क्वेश्चन चालक की टीम कमेटी बनाई है सर उसके उनके प्लॉट के लिए जो उनको चाहिए हॉस्पिटल के लिए। बात यह है जी कि हर इंसान का जो भी जज्बा होना किसी को शक की नजर से नहीं देखना चाहिए। जी एब्सोल्युटली राइट। अवाम की खिदमत का कोई भी आप कर लें मैं कर लूं जो भी करे हमें उसको अप्रिशिएट जी एब्सोल्युटली करना चाहिए। बिल्कुल ठीक। अगर कोई खिदमत करनी चाहता है यहाँ लोगों की, दो बंदों की भी कोई के लिए अच्छा काम कर देना, दो बंदों की भी जान बचा लेना,
بہت بڑی بات ہوتی ہے. تو وہ ایک اچھا کام کرنا چاہتی ہیں, تو ہمیں جو بھی ہم مارل سپورٹ, دوسری سپورٹ اس کو دے سکتے ہیں تو انشاءاللہ. روحانیت کے ساتھ. سر یہ ہماری مسٹیک ہے اور یہ آپ سے کچھ سوال پوچھنا چاہیں گی سر. جی پوچھیے. سارا ادھر بڑا خوش ہو کے ویکھیا. میں تو تھوڑے رو کے دیکھتا. اچھا گورنر صاحب یہ بتائیے کہ بیگم صاحبہ پہلے تو لندن سے شاپنگ کرتی تھی, تو آج کل کیا میڈ ان پاکستان سے گزارا چل رہا ہے؟ بیگم صاحبہ پہلے بھی پاکستان سے شاپنگ کر کے لے کے جاتی تھی. اچھا, تو اب بھی پاکستان سے کرتی. ویسے آپ کو بیگم صاحبہ کس ڈریس میں زیادہ اچھی لگتی ہیں, ایسٹرن میں یا ویسٹرن میں؟ مجھے جی وہ دیسی, میں دیسی بندہ ہوں جی, تو دیسی لباس مجھے پسند ہے. سر شادی کی سالگرہ تو مناتے ہوں گے, اچھا اگر مناتے ہیں تو آپ بیگم صاحبہ کو کیا گفٹ دیتے ہیں؟ گفٹ پہلے میں نے ٹرائی کیا تھا گفٹ دینا. ٹرائی کیا تو جو بھی میں گفٹ لے کے گیا ایڈا نہ لے کے کہ کدی بھی انہوں پسند نہیں آیا. پھر میں نے یہی سوچا کہ جب بھی عید ہو تو میں نے پھر ویسا فیصلہ کیا کہ میں کسی کو بھی, بچوں کو بھی, فیملی کو بھی پیسے ہی دے دیتا ہوں کہ بھئی اپنی مرضی سے لے آئیں جو مرضی. اور آپ کو معلوم ہے کہ شادیاں جب ہوتی تھیں پرانے زمانے میں تو ہم گفٹ ہی لے کے جاتے تھے. کوئی 50 بندے وہ ٹی پاٹ لے کے چلے جاتے تھے. تو اب وہاں بھی میرے خیال چینج آئی ہے. اب وہاں وہ کہتے ہیں نو گفٹ پلیز, اس کا مطلب یہ ہے کہ پیسے دیں بھائی. اچھا تو کیا وہ وہاں یو کے میں لکھتے ہیں, ہم نے جتنی شادیاں ہوتی ہیں وہاں پہ لکھتے ہیں پلیز نو باکس گفٹ, نو باکس گفٹ, نقد دیو. کیا وہ بھی آپ کو گفٹ دیتی ہیں؟ جی میرا خیال ہے کہ وہ میں تو حیران ہے کہ جڑا میں جیب خرچہ انہوں دیتا ہوں وہ اس میں کبھی نہ کبھی کوئی نہ مطلب کپڑے یہ وہ چیزیں خریدتی رہتی ہیں. کوئی نغمہ جو آپ اکثر گنگناتے ہوں؟ وہ جب ہم کالج میں پڑھتے تھے نا جی, تو وہاں پر جاتے تھے وہ کیفی پہ اپنا یہ چائے پینے کے لیے وہ کیفیٹیریا میں, تو وہاں پر میں اکثر جا کے ایک ضرور سنتا تھا یہ گانا, مجھے اب بھی یاد ہے, چاندی کی دیوار نہ توڑی پیار برا دل توڑ دیا, ایک دھرمان کی بیٹی نے نردن کا دامن چھوڑ دی. سر لگتا ہے محبت میں چوٹ کھائی ہے آپ نے؟ نہیں کوئی کھائی نہیں چوٹ. سر آج کھل گیا, میں کہتا ہوں آج کھل گیا. سر یہ جو ہے نا چاندی کی دیوار نہ توڑی پیار بڑا دل توڑ دیا, یہ تو چوٹ کھانے والا ہی آدمی کا. نہیں کئی لوگ سیانے ہوں نے اتنے ہی مزے لیندے. سر 2020 کھیلتے ہیں آپ کے ساتھ, شارٹ کوشچنز کوئک آنسر. سر کیا پینا پسند کریں گے, کولڈ ڈرنک یا گنے کا رس؟ گنے کا رس. مردوں کے لیے زیادہ کون سپورٹو ہے, گرل فرینڈ یا بیوی؟ دونوں. تجربہ بولتا. سر اللہ بچائے ڈرامے کے کام شروع کر دے لاہور. بڑی کلیپاں لیں گے. پہلی ڈیٹ ساڈی کرو. سر ڈیوڈ کیمرون یا نواز شریف؟ نواز شریف. نواز شریف. پاکستان کا بڑا مسئلہ کیا ہے سر, مہنگائی یا پڑھائی؟ میرا خیال دونوں بہت اہم مسئلے. دونوں ہی بات ہے. سر کیا آسان لگتا ہے, پھل توڑنا یا دل توڑنا؟ دل توڑنا نہیں چاہیے کسی نے. کہندے نے ٹادے مسجد ٹادے مندر ٹادے جو کچھ ٹہندا, ایک بندے دا دل میں ٹانگ دلاں چلا. سر انسان کی زندگی بدل دیتا ہے, رومانس یا چانس؟ اسی تو ہمیشہ چانس دے رہے ہیں. کیا کہنے. سر خوبصورتی کی تعریف کیجئے. سر کہتے ہیں جی کہ خوبصورتی جو نا وہ انگریزی میں کہتے ہیں کہ بیوٹی لائز ان دی آئیز آف دی ہولڈر. اگر فلم بنائیں تو ہیروئن کس کو لیں گے, میرا یا میڈونا؟ سینسٹیو بات ہے. جی میرا دا نام نہ لیا انہیں پھر رون لگ پنا. انہیں کل پھر آ جانا.
سر میں تمہیں ایک سچی گل دسا، جدوں دا پروگرام چل رہا ہے نا لوگ پتہ ہی ہسدے ہونے، لیکن اج صحیح کھل کے اسی چار بندے اج کھل کے ہسے لوگ اطلاع کریں، یقین کرو مزہ تھینک یو سر. گورنر پنجاب جناب چودھری محمد سرور صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں اسٹوڈیوز میں. بڑی مزیدار گفتگو جاری ہے ان کے ساتھ، لیکن یہاں لینی پڑے گی ہمیں چھوٹی سی بریک کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. جی ڈی جے. جب بہار آئی تو صحرا کی طرف چل نکلے، چل گئی رسی مگر پھر بھی نہیں بل نکلے. جو ٹہلتے ہیں گرجتے ہیں گزر جاتے ہیں، جو برستے نہیں لیڈر وہی بادل نکلے. جو یہاں امن کا واویلا مچائیں ڈی جے، ہائے ان کی ہی صفوں سے ہی تو قاتل نکلے. ہاں بے یقینی ہے دندے کا کیا ہوگا، نفع ملے گا یا کہ بی پی ہائی ہوگا، ڈیموکریسی کا بھی فیوچر کیا ہوگا. ارے صبر بڑھاؤ سبھی بچاؤ، گلے پڑا جو ڈھول بھیا واجا ہے. ویلکم بیک ٹو مذاکرات. جی اب وقت ہوا ہے ہمارے 30 دسمبر کے ونر جو قراندازی کے ذریعے جیتے ہیں. ٹریٹ کارپوریشن کی طرف سے بھیجی گئی یہ 0 میٹر موٹر سائیکل، ان کو یہ چابی موٹر سائیکل کی ہینڈ اوور کرنے کا. لیکن عبد القدوس صاحب جن کا تعلق حیدرآباد سے ہے، اپنی مصروفیت کی وجہ سے وہ آ نہیں پائے موٹر سائیکل لینے کے لیے. تو کون پہنچائے گا عبد القدوس بھائی کو یہ موٹر سائیکل؟ عبد القدوس بھائی میرے واقف ہیں، آپ سے کیسے واقف ہے؟ میرے محلے میں رہتے ہیں. ان کو بھیجیے ٹھاکر حیدرآبادی، حیدرآباد لے جاؤ موٹر سائیکل. ہاں جی 5 ہو پنجائیاں چوتاں. ہاں بالکل ٹھیک ہے، آئیے. 5 ہوئے میرا نصیب مل گیا عبد القدوس کے ساتھ. قدوس بھائی اچھا ادھر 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 آئیے. اچھا یہ مارے گا موٹر سائیکل کے. قدوس بھائی یہی وہ آدمی ہے جو پہنچائے گا آپ کو ٹریٹ کارپوریشن کی طرف سے بھیجی گئی یہ موٹر سائیکل. ڈرامے کا نام تھا جانگلوس. تو قدوس بھائی اس آدمی کو پہچان لیجئے، اس کے پاس ہے آپ کی یہ والی موٹر سائیکل. آپ کے لیے بہت ساری تالیاں. حاجی قدوس بھائی ویسے تو میں انشاءاللہ آپ کو پہنچا دوں گا، لیکن اگر آپ فون کر کے ان سے کہہ دیں کہ میں ہی رکھ لوں تو آپ کی عین نوازش ہوگی. اچھا یہ موٹر سائیکل لے کے پانی میں گھس جائے گا. قدوس بھائی پانی میں سے لے لیجیے اس سے. جی پانی میں کیوں گھس جاؤں گا، میں کوئی بھینس ہوں؟ چابی کیوں لگا رہے ہو؟ تو بھائی چابی سے چلے گی. ناک سے سٹارٹ کرو. یہ تو دریا ہے، سمندر میں اتر جائے گا. کیوں مارتے ہو بے وقوف؟ منہ سے کرو. ارے یار ٹھہر جا بھائی، ٹھہر جا ایک منٹ. لو کھڑا چلو چلو تھوڑا ہاتھ لگانا. اسٹینڈ اٹھائیے. بہت ساری تالیاں قدوس صاحب کے لیے. تو واپس لے کے آنا پپو کو. یہاں میں بتاتا چلوں 31 دسمبر کے پروگرام کے ونر کا نام وہ خوش نصیب ہیں جناب جاوید حسین صاحب، اور ان کا تعلق ہے لاہور سے. جاوید بھائی آپ کو بہت بہت مبارک ہو ٹریٹ کارپوریشن کی طرف سے بھیجی گئی 0 میٹر موٹر سائیکل. آپ کا بہت بہت شکریہ، اپنی مصروفیت میں سے آپ نے وقت نکالا ہمارے اس پروگرام کو 4 چاند لگائے. سر یہ لاسٹ میں ہمارے ڈی جے ڈارلنگ جو ہے ایک پیروڈی سانگ بناتے ہیں اور سناتے ہیں جو کہ ہماری قوم کی آواز ہوتی ہے، اپنے الفاظ میں اس کو ڈھالتے ہیں. سر پیش کرتے ہیں سر. حالات ہوں آؤٹ آف کنٹرول، اکانومی ہو ڈاماڈول، اکانومی ہو ڈاماڈول، سیکیورٹی میں بھی ہو جھول. بے یقینی ہے دندے کا کیا ہوگا، نفع ملے گا یا کہ بی پی ہائی ہوگا، ڈیموکریسی کا بھی فیوچر کیا ہوگا. ارے صبر بڑھاؤ سبھی بچاؤ، گلے پڑا جو ڈھول بھیا واجا ہے. پپو واجا ہے، چاچا واجا ہے، ارے بھیا واجا ہے. دھوم مچی ہے بلدیاتی
टेंशन का कुछ पता नहीं, डिप्रेशन सा क्यों पाला है, टेंशन क्या है पता नहीं। मिर्ख हुकूमत बात बात पे बढ़ाए, कौम मचाए शोर तो उसको बरगलाए, क्या सीक्रेट है हमसे इसको छुपा ले। अरे सबर बढ़ाओ सभी बचाओ, गले पड़ा जो ढोल भैया what the hell, ओ पप्पू what the hell, ओ चाचा what the hell, अरे भैया what the hell। दफ्तरों में फिर गया झाड़ू, करप्शन फिर भी घटी नहीं, लाकर अपनी साख हो गई, दहशत करती मिटी नहीं। चौधरी क्या जाने उसके बयान का क्या होगा, जो शोर मचा है कब जाके धीमा होगा, डेमोक्रेसी का भी फ्यूचर क्या होगा। अरे सबर बढ़ाओ सभी बचाओ, गले पड़ा जो ढोल भैया what the hell, ओ पप्पू what the hell, ओ चाचा what the hell, अरे भैया what the hell। हमारे हमसाए होते थे, गली में खेलते थे, बॉल चली जाए वो देते नहीं थे। क्रिकेटर जो है वो रोमांस नहीं कर सकता, थोड़ा सा अगर कॉन्सेंट्रेशन से खेलें तो पता चल जाए। अच्छा भाई मेरे वालों ना क्रिस गेल नूं एक गल पूछना कि तू अपने हथ नाल रोटी खाना, तेरा दिल खराब नहीं होता? पाकिस्तान मेरा घर है और पाकिस्तान की चाहे छोटी चीज हो चाहे बड़ी चीज हो मैं कर रही हूँ। उड़ रही धूल मेरी धरती की मेरे वतन की, खींच ली खाल मिलके सबने